Sino काफ़ी सारी बातें हुई हैं, इनमें से चंद बातें आपके साथ शेयर करें। पहली बात उन्होंने की कि ग़ज़वाए ये करना असल जो ग़ज़वाए नहीं करते वो उनकी नमाज वाजिब उन्हें चाहिए कि रफ़ा यदैन वाली नमाज शुरू करें। तो मैंने उनसे चंद बातें अर्ज़ की, वो आपसे भी कर देता हूँ। मैंने कहा देखें, रफ़ा यदैन करना या रफ़ा यदैन ना करना, तो इसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दोनों तरह की अहादीस वो मिलती हैं। बाज़ सहाबा किराम ये नक़ल फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रुकू में जाते वक़्त और रुकू से उठते वक़्त रफ़ा यदैन किया, और बाज़ सहाबा किराम ये नक़ल फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज़ शुरू करते वक़्त रफ़ा यदैन किया और बाद में फिर पूरी नमाज में रफ़ा यदैन नहीं किया। अब दोनों अहादीस के अंदर तत्बीक ये है कि शुरू के अंदर रफ़ा यदैन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे और बाद के अंदर आपने तर्क कर दिया। तो जो शुरू वाली नमाज को ज़िक्र करते हैं और रफ़ा यदैन का ज़िक्र करते हैं, और जो सिर्फ़ पहली मरतबा रफ़ा यदैन का तज़किरा करते हैं, तो ये बाद वाली नमाज का, रसूलुल्लाह की आखिरी ज़िंदगी वाली नमाज का तज़किरा है। तो बहरहाल मैंने उससे अर्ज़ किया कि देखें, रफ़ा यदैन करने का भी तज़किरा है और रफ़ा यदैन ना करने का भी तज़किरा है। अच्छा, हम अगर कुरान करीम के अंदर देखते हैं तो कुरान करीम के अंदर ये अल्फ़ाज़ आते हैं, फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शैइन फ़रुद्दूहु इलल्लाह। मुसलमानों, अगर तुम्हारा किसी चीज़ के बारे में तनाज़ा हो जाए तो तुम उस बात को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ और अल्लाह के महबूब की तरफ, अल्लाह के रसूल की तरफ, यानी कि उसको ले जाओ, अल्लाह की अदालत में ले जाओ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदालत में ले जाओ। तो अब मेरा सवाल, मैंने कहा और काफ़ी बातें हैं लेकिन मेरा सिर्फ़ एक सवाल है, हम अल्लाह के रसूल की अदालत में अपना फ़ैसला ले जाते हैं, तो रफ़ा यदैन ना करने के बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़रमान वो मेरे ज़िम्मे है। मैं आपको दिखाता हूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम को रफ़ा यदैन करते हुए देखा तो उनको फ़रमाया उस्कुनू फ़िस्सलाह, नमाज में सुकून इख्तियार करो और रफ़ा यदैन ना करो। अब आपसे मेरा सवाल ये है कि आप सिर्फ़ एक हदीस मुबारक लाएँ जिस हदीस के अंदर ये बात हो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया हो कि रुकू में जाते वक़्त या रुकू से उठते वक़्त रफ़ा यदैन करो। और मेरा दीगर अहले हदीस गैर मुक़ल्लिदीन से भी यही सवाल है कि पूरे ज़ख़ीरा हदीस में से सिर्फ़ एक हदीस लाओ जिसके अंदर ये बात हो कि रसूलुल्लाह ने फ़रमाया हो कि रफ़ा यदैन करो, जब तुम रुकू करो, या रुकू से सर उठाओ तो उस वक़्त रफ़ा यदैन करो। कोई एक सही हदीस ला कर दिखा दें तो हम बात को मान लेंगे। जहाँ तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रफ़ा यदैन करने का या ना करने का तज़किरा है, तो दोनों तरह की अहादीस मुबारक हैं और दोनों तरह की सही हदीस मुबारक हैं। रफ़ा यदैन करने का भी तज़किरा है और ना करने का भी तज़किरा है। तो जब इस तरह का मामला पेश आता है कि एक मसला है और उसमें दोनों तरह की अहादीस हैं और दोनों तरह के उसमें जो है वो दलाइल मौजूद हैं, तो फिर ज़ाब्ता ये है कि इदा तारज़ा तसाक़ता, दोनों हदीसें जब मुतारिज़ हो जाएं तो दोनों साक़ित हो जाती हैं। अब यहाँ पर तत्बीक देने की सूरत ये होती है कि इनसे कोई कवी दलील होती है यहाँ पर है या नहीं है, तो हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह इनसे कवी दलील मौजूद है और वो रसूलुल्लाह का फ़रमान मौजूद है। और जहाँ पर कौली और फ़ेली हदीस के अंदर तारुज़ हो जाए तो वहाँ पर कौली हदीस को तरजीह हासिल होती है। दूसरी बात मैंने उनसे अर्ज़ की कि आप इस बात पे भी तवज्जो कीजिए कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सहाबी रसूल हैं, उनको एक दुआ दी है। और दुआ कौन सी दी है? अल्लाह के महबूब ने फरमाया अल्लाहुम्मा अल्लिमहु तावील अल किताब, ऐ अल्लाह अब्दुल्ला बिन अब्बास को किताब की यानी कुरान मुक़द्दस की तफसीर सिखा दे। तो ये हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास को दुआ दी है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या किसी भी नबी की दुआ को हम देखते हैं तो कुरान और हदीस के अंदर हमें एक चीज़ नज़र आती है, अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दुआ को कबूल ना करना हो तो नबी को तंबीह फरमा देते हैं। जैसा कि हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने बेटे के लिए दुआ की तो अल्लाह ने फरमाया
इन्नहु लैसा मिन अहलिक, اے نوح آپ اس کے لیے دعا نہیں کر سکتے، یہ آپ کا بیٹا آپ کے اہل میں سے نہیں ہے، لہٰذا دعا کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ عبداللہ بن ابی منافق کا جنازہ پڑھایا، اس کے لیے دعا کی تو اللہ رب العزت نے منع فرما دیا کہ آئندہ کے بعد کسی منافق کا جنازہ بھی نہیں پڑھانا اور ان کے لیے استغفار بھی نہیں کرنی، دعا بھی نہیں کرنی، یعنی کہ بتا دیا کہ میں نے آپ کی اس دعا کو قبول نہیں کیا۔ تو معلوم ہوا کہ جب بھی اللہ رب العزت نے کسی نبی کی دعا کو قبول نہ کرنا ہو تو اللہ تعالیٰ فرما دیتے ہیں۔ تو یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا دی ہے، اور کہیں بھی یہ بات ذکر نہیں ہے کہ رسول اللہ کی یہ دعا رد ہوئی ہو، بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دعا قبول ہوئی۔ اور پھر حضرت عبداللہ بن عباس نے ایک تفسیر لکھی ہے جس کا نام تفسیر ابن عباس ہے، عربی کے اندر بھی موجود ہے اور اردو کے اندر بھی اس کے تراجم موجود ہیں۔ تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ سورہ مؤمنون کے اندر شروع کے اندر اللہ رب العزت فرماتے ہیں قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون۔ خاشعون کی تفسیر حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں ای متواضعون لا یلتفتون یمینا ولا شمالا ولا یرفعون ایدیہم۔ خاشعون کی تفسیر فرماتے ہیں کہ وہ تواضع کرنے والے ہیں، دائیں بائیں دیکھنے والے نہیں ہیں، اور نماز میں رفع یدین کرنے والے بھی نہیں ہیں۔ کون تفسیر فرما رہے ہیں؟ صحابی رسول، کسی آج کا کوئی محدث یا مفسر نہیں ہے، بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خادم ہے حضرت عبداللہ بن عباس۔ یہ تفسیر فرماتے ہیں کہ خاشعون وہ لوگ ہیں جو نماز میں رفع یدین نہیں کرتے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ادھر فرمایا اسکنوا فی الصلاۃ، نماز میں سکون اختیار کرو۔ تو اور یہ حالت بھی ایسی ہے، مسلم شریف کی حدیث ہے، صحیح حدیث ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام ایک صحابی فرماتے ہیں خرج علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس تشریف لائے اور ہم نماز پڑھ رہے تھے۔ ظاہر ہے یہ ایسی حالت ہوتی ہے کہ جب امام اپنے حجرے سے مسجد کے اندر نماز پڑھانے کے لیے آتا ہے تو مقتدی وہ سنتیں ادا کر رہے ہوتے ہیں، کوئی رکوع میں جا رہا ہے، کوئی رکوع سے کھڑا ہو رہا ہے، تو رفع یدین کر رہے تھے۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ما لی اراکم رافعی ایدیکم، یہ میں کیا دیکھ رہا ہوں کہ تم رفع یدین کر رہے ہو۔ اسکنوا فی الصلاۃ، نماز میں سکون اختیار کرو۔ کأنہا اذناب خیل، شمسن کے الفاظ بھی ہیں کہ یہ رفع یدین تو ایسے ہو رہا ہے جیسا کہ کوئی سرکش گھوڑے جو ہے وہ دمیں ہلاتے ہیں، لہذا نماز کے اندر سکون اختیار کرو۔ تو یہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح فرما دیا کہ نماز میں سکون اختیار کرنا ہے، نماز میں رفع یدین نہیں کرنا۔ دوسری بات میں نے پھر عرض کیا کہ دیکھیں خیبر کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گھریلو گدوں کے گوشت سے منع کر دیا ہے، تو اس سے معلوم ہوتا ہے، اور اس جب منع کیا تو اس وقت دیگچیوں کے اندر وہ گھریلو گدے ان کا گوشت پک رہا تھا، صحابہ کرام نے دیگچیاں ڈیل دی ہیں اور سارا کا سارا وہ گوشت گرا دیا ہے۔ تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ پہلے گدوں کا گوشت کھایا جاتا تھا۔ میں نے کہا دیکھیں پہلے گدوں کا گوشت کھایا جاتا تھا، لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کر دیا صحابہ کرام نے اس کو چھوڑ دیا۔ اگر صرف ثبوت کی بات ہے تو پھر آپ گدے کا گوشت بھی کھا لیں، کیونکہ یہ تو ثبوت ہے اس بات کا کہ پہلے کھایا جاتا تھا پھر منع کر دیا، تو جس طرح پہلے گدے کا گوشت کھایا جاتا تھا بعد کے اندر منع ہو گیا ہے، تو اسی طرح پہلے رفع یدین کیا جاتا تھا، بعد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کر دیا ہے۔ تو منع کی حدیث موجود ہے، قولی حدیث موجود ہے۔ اگر آپ کے پاس کوئی اس طرح کی قولی حدیث ہو جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہو کہ رکوع میں جاتے وقت رفع یدین کرو، رکوع سے کھڑے ہوتے وقت رفع یدین کرو، تو میں آپ کی بات ماننے کو تیار ہوں۔